वेलकम बैक। सबसे पहले बात करेंगे पीटीआई के 16 अकाउंट्स की फंडिंग ममनुआ करार। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने महफूज फैसला सुना दिया, क्यों ना फंड जब्त किए जाएं। पीटीआई को शोकॉज नोटिस जारी। फैसले में 16 बैंक अकाउंट छुपाना आइन के आर्टिकल 17 शेख 3 की खिलाफ वर्जी करार दिया गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के सर्टिफिकेट को भी गलत करार दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का इलेक्शन कमीशन को कानून के मुताबिक इक़दाम करने का हुक्म। फैसले की नकल वफाकी हुकूमत को भिजवाने की हिदायत कर दी। इस इलेक्शन कमीशन में, जिससे हमें कोई तवक्को ही नहीं थी, सच्ची बात है, ये भी इसी नतीजे पे पहुंचे हैं कि फॉरेन फंडिंग नहीं थी। फॉरेन फंडिंग के हवाले से हमारा ही मौक़िफ़ की जीत हुई, लेकिन साथ के ना ऊपर ना किसी किस्म की पाबंदी लगे। सिर्फ एक जो है वो नोटिस जारी किया गया। फॉरेन फंडिंग नहीं, ममनुआ फंडिंग हुई। तहरीक इंसाफ के 16 अकाउंट्स की फंडिंग गैर कानूनी करार। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मुत्तफ़िका फैसला सुना दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने फैसला सुनाते हुए कहा, चेयरमैन पीटीआई के फंडिंग से मुताल्लिक सर्टिफिकेट दुरुस्त नहीं थे। आर्टिकल 17 की शेख 3 की खिलाफ वर्जी हुई। पीटीआई को फंडिंग जब्त करने के लिए नोटिस जारी किया जाता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कंपनियों के नाम लेकर अमेरिका, कनाडा, बरतानिया, स्विट्जरलैंड, मुत्तहिदा अरब इमारात से मिलने वाली फंडिंग को ममनुआ करार दिया। फैसले में वुटन क्रिकेट, ब्रिस्टल सर्विसेज, रोमेता सेठी, 34 गैर मुल्कियों और 351 गैर मुल्की कंपनियों से मिलने वाली फंडिंग भी गैर कानूनी करार दी गई। ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह करें। पीटीआई ममनुआ फंडिंग केस पर इलेक्शन कमीशन का फैसला हुकूमत को मौसूल। फैसला वजारत दाखिला और वजारत कानून को भिजवाया गया। वफाकी हुकूमत ने फैसले पर अमल दरामद के लिए मुशावरत शुरू कर दी है। जाहिद मशवानी से मजीद जानेंगे। जाहिद, आगाह कीजिएगा। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की मनसूबाबंदी का आगाज कर दिया गया है और ज़राए ने बताया है, हुकूमती ज़राए के मुताबिक 3 ऑप्शन पर गौर किया जा रहा है। आइन के आर्टिकल 17(3) के तहत रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भिजवा जाने की तजवीज़ भी ज़र गौर है और ये बताया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी इस रेफरेंस के तहत आयद की जा सकती है या कराई जा सकती है। फॉरेन फंडेड सियासी जमात करार देकर इस मामले को आगे बढ़ाने की तजवीज़ भी दी जा रही है और दी गई है। बयान हल्फी या जो डिक्लेरेशंस की बात हो रही है, उसमें कहा गया है कि इस पर कार्रवाई करके बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट से रजू किया जा सकता है। इलेक्शन कमीशन के फैसले की बुनियाद पर ही सुप्रीम कोर्ट में ये रजू किया जाएगा और दरख्वास्त की जाएगी कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए और इस पर कार्रवाई मुकम्मल करने की कोशिश की जाएगी। जी, बहुत शुक्रिया। हेलीकॉप्टर हादसे में कोर कमांडर क्वेटा लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली समेत सवार तमाम अफराद शहीद हो गए। डीजी आईएसपीआर के मुताबिक लापता हेलीकॉप्टर का मलबा मूसा कोट विंदर लसबेला से मिला। शहदा में कोर कमांडर क्वेटा लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली, डीजी पाकिस्तान कोस्ट गार्ड मेजर जनरल अमजद हनी, ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद, मेजर सईद अहमद, मेजर मोहम्मद तलहा मन्नान और नायक मुदस्सिर फैयाज शामिल हैं। हेलीकॉप्टर हादसा खराब मौसम के बायस पेश आया। हादसे का शिकार हेलीकॉप्टर से फ्लड रिलीफ सरगर्मियों की निगरानी की जा रही थी, जिसका गुज़िश्ता रोज लसबेला में दौरान परवाज एयर ट्रैफिक कंट्रोल से राब्ता मुनक़ता हो गया था। सदर मुमलिकत, वजीर आजम, आर्मी चीफ और इमरान खान का हेलीकॉप्टर हादसे पर इजहार अफसोस। सदर आरिफ अलवी का आर्मी चीफ को फोन। सदर का मुल्क और कौम के लिए शहदा की खिदमत को खराज अकीदत। कहा, लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली को काबिल, ज़हीन, फर्ज शनास ऑफिसर पाया। आर्मी चीफ ने कहा, इमदादी सरगर्मियों के दौरान हद निगाह कम होने से हादसा पेश आया। हेलीकॉप्टर का मलबा मिल गया है। तमाम फौजी अफसरान और जवान जाम शहादत नोश कर चुके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, इस धरती के फर्जंदों के हमेशा मकरूज रहेंगे। इमरान खान की शहदा के अहले खाना से ताज़ियत। कहा, लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली ईमानदार ऑफिसर और बेहतरीन इंसान थे। लाहौर से ताल्लुक रखने वाले लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज ने मार्च 1989 में 6 आजाद कश्मीर रेजिमेंट में कमीशन हासिल किया। 33 साल तक पाक फौज में खिदमत सर अंजाम दी। पसमानदगान में एक बेटी और 2 बेटे सुगवार छोड़े हैं। वो छोड़ा तेरा जान ले गया, सारे
لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی दिसंबर 2020 में कोर कमांडर कोयटा तैनात हुए। नवंबर 2020 में लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर तरक्की मिली। जनवरी तक दिसंबर 2020 में IGFC भी रहे। बतौर DGMI 2018 से दिसंबर 2019 तक फराइज अंजाम दिए। 2012 में ब्रिगेडियर के तौर पर कमांडर 111 ब्रिगेड भी रहे। लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज वाशिंगटन DC में डिफेंस अताशी भी फाइज रहे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में नुमाया कारकर्दगी पर 2 बार अवार्ड से नवाजा गया। जुर्रत और बहादुरी के एतराफ में 2 बार तमग़े बसारत से नवाजा गया। अल्लाह से शहादत मांगते थे, अल्लाह ताला ने भाई को शहादत का रुतबा अता कर दिया। बलूचिस्तान हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद के भाई को अपने भाई की शहादत पर फख्र है। कहते हैं वो बहुत मिलनसार थे, कभी नहीं भूल सकते। मजीद जानेंगे आवाज़ न्यूज़ के नुमाइंदे कमर जमान से। कमर आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, इस वक्त हम फैसलाबाद के इलाके सतारा वैली में मौजूद हैं, जहाँ पर गुज़िश्ता रोज़ हेलीकॉप्टर के हादसे के वाक़े में ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद शहीद हो गए हैं। उनके यहाँ पर ये फैमिली उनकी रहाइश पजीर है। उनके वालदा और भाई यहाँ पर रहते हैं। फैसल इकबाल इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। उनके भाई फैसल, उनसे बात करते हैं इस हवाले से। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी इस सोसाइटी को, इस नेशन को सर्व करने के लिए गुजारी और उनका मेन फोकस पॉइंट जो था वो हमेशा सर्व करना ही होता था। उनका जो टॉप प्रायोरिटी मिशन जो था वो इस मुल्क के लिए था। उनका रवैया बहुत अच्छा और बड़ा मिलनसार था। वतन के अवाम की खिदमत करते हुए उन्होंने अपनी जान का नजराना पेश किया है, तो कितना फ़ख्र है, क्या कहें। वो अल्लाह से शहादत मांगते थे, अल्लाह ने दे दी। जैसा कि शहीद ब्रिगेडियर मोहम्मद खालिद के भाई फैसल का ये कहना है कि शहीद की ये आरज़ू थी कि वो शहादत के रुतबे पर फायज हों और अल्लाह ताला ने उनकी दुआ भी कबूल की। यही कमिटमेंट थी कि हर वक्त वतन और अवाम की खिदमत करते रहते थे। जी, और यहाँ पर लेंगे ब्रेक के बाद खबरों का सिलसिला जारी है। वेलकम बैक। PTI की क़यादत ने इलेक्शन कमीशन का फैसला मुत्तफ़िक़ा तौर पर मुस्तरद कर दिया। इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास में PTI क़यादत ने कहा, इलेक्शन कमीशन का फैसला बदनीयती पर मबनी है। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ एहतजाज का फैसला बरकरार है। PTI फैसले में कानूनी नकाइस को कौम के सामने रखा जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान। असद उमर कहते हैं फैसले को कल या परसों इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। इलेक्शन कमीशन सियासी हरीफ है, ये अब आईनी इदारा नहीं रहा। ये PDM की ज़िली पार्टी है, इसने अपने इख्तियारात से बढ़कर फैसले किए। बयान हल्फी का कहकर सबसे खतरनाक साजिश करने की कोशिश की गई। पिटीशन फाइल करने जा रहे हैं, 2 पिटीशन फाइल करने के लिए जा रहे हैं। कल या परसों जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हम इसको पिटीशन करके चैलेंज भी कर देंगे। वो PDM का ज़ैली इदारा है, आप उनके फैसलों को उस नजर से देखेंगे तो आपको फैसले समझ में आ जाएंगे। अपने इख्तियार से तजावुज़ करके जो फैसले किए उसमें से एक ये किया है कि इमरान खान ने एक झूठा बयान हल्फी दिया। चेयरमैन पार्टी का जो है उसने सर्टिफिकेट देना है, एफिडेविट नहीं देना, हलफनामा नहीं देना, सिर्फ एक सर्टिफिकेट देना है। आपसे हम मुतालबा नहीं कर रहे, पाकिस्तान की कौम मुतालबा कर रही है। वो कौम जिससे आप ये इख्तियार छीनने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई आजाद सियासी पार्टी हो जो सिर्फ अवाम की ताकत के ऊपर सियासत करे, वो अवाम आपसे पूछना चाहते हैं इलेक्शन कमीशन, कहाँ है वो मुस्लिम लीग नून की रिपोर्ट, कहाँ है वो पीपल्स पार्टी की रिपोर्ट। इलेक्शन कमीशन के फैसले में संगीन गलतियां, पाकिस्तानियों की फंडिंग को फौरन फंडिंग दिखा दिया। फैसले में मकामी कंपनी को भी शामिल कर दिया गया। फैसलाबाद में 1992 से रजिस्टर्ड कंपनी के CEO मियां जावेद अख्तर ने भांडा फोड़ दिया। ARY न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, जिन ओवरसीज पाकिस्तानियों ने पार्टी को चंदा दिया, इलेक्शन कमीशन ने उसका नाम फॉरेन फंडिंग में शामिल कर दिया। ऐसा करके पार्टी ही नहीं मुल्क से भी ज्यादती की गई। मेरा नाम है 2013 में मैं PTI का यहाँ PP89 पीर महल से टिकट होल्डर था। मेरी कंपनी जैन काटन प्राइवेट लिमिटेड 1992 में रजिस्टर्ड हुई थी फैसलाबाद में। हम सारी फैमिली का बिजनेस है, इसमें कोई फान शहरी नहीं है। मैं हूँ, भाई है, वालदा है। मैंने पार्टी को 10,000 रुपए चंदा दिया था। अभी मेरे दोस्त ने बताया आपका नाम फॉरेन फंडिंग में आ गया है। हालांकि ये पाकिस्तानी है, मैं पाकिस्तानी हूँ। आज भी मेरी फैक्ट्री यहाँ पीर महल में चल रही है। चूंकि भाई मेरा जो है वो UK में होता है, वो भी इसका डायरेक्टर है, वो पाकिस्तानी शहरी भी है। ये मेरी कंपनी का जैन कार्टन प्राइवेट लिमिटेड का चेक था जिसका मैं चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ। भाई उसका डायरेक्टर है, वालदा उसकी उस वक्त डायरेक्टर थी। अब उसका नाम जो है जैन टेक प्राइवेट लिमिटेड है। तो इसलिए जो भी जिनके खानदान के लोग बाहर बैठे हैं, जिन्होंने चंदे दिए हैं, यहाँ पे दिए हैं या बाहर जो पाकिस्तानी रहते हैं, तो उनके नाम इन्होंने फॉरेन फंडिंग में डाल के ये ज्यादती की है, पार्टी के साथ भी और मुल्क के साथ भी। साबिक अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर कहते हैं शो कॉज का मतलब है इलेक्शन कमीशन ने अभी कोई फैसला नहीं दिया।
الیکشن کمیشن نے لکھا کہ عمران خان نے کوئی غلط سرٹیفکیٹ دیا ہے. انہوں نے اختیارات سے تجاوز کیا کیونکہ سپریم کورٹ فیصلہ دے چکی ہے کہ یہ اختیار سول کورٹ کا ہے. عمران خان نے بیان حلفی نہیں دیا، یہ بھی الیکشن کمیشن نے غلط لکھا. انہوں نے صرف سرٹیفکیٹ دیا تھا. نوٹس ایشو کو جو کیا ہے انہوں نے اس کا جواب دیں گے، اور جو جواب دینا ہوگا وہ بھی ظاہر ہے اس میں سب ڈیٹیلز لکھی جائیں گی. شو کاز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ابھی انہوں نے کوئی ڈیسیشن نہیں لیا ہے. انہوں نے جو اپنے ڈائریکٹ اس میں لکھا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو ہے وہ کوئی غلط سرٹیفکیٹ دیا ہے، وہ انہوں نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے، نہیں کر سکتے تھے، اس لیے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ یہ اختیار صرف اور صرف سول کورٹ کو ہے اور کوئی اور یہ بات نہیں کر سکتا. 16 اکاؤنٹ ہم نے سب دیے ہوئے تھے، ایک جتنے اکاؤنٹ کے اس کے رائٹنگ میں دیا، ان کا ریکنسیلیشن بھی دیا ہوا ہے. یہ بھی نہیں کہ وہ بھی نہیں کیے، ہر چیز دی ہوئی ہے، مگر انہوں نے کہا کہ یہ نہیں دیے تھے، غلط وہ بیان کیا ہے. بیان حلفیہ نہیں ہے، یہ بھی غلط لکھا ہے انہوں نے. یہ حلفیہ بیان نہیں ہے، یہ ایک صرف سرٹیفکیٹ ہے کہ جو مجھے پتا ہے اس کے بیسس پہ یہ جو اکاؤنٹس ہیں وہ صحیح ہے. معروف مبلغ مولانا طارق جمیل کی عمران خان سے ملاقات. عمران خان نے کہا کہ بنی گالا کے لیے میں آیا ہوں. یہ بتایا مولانا طارق جمیل نے. سیاستدانوں کے لیے پیغام ہے کہ ملک کو کبڈی کا میدان نہ بنائیں، غریبوں کی چیخیں سنیں. سیاستدانوں کے لیے ہے کہ اللہ کے واسطے اس ملک کو کبڈی کا میدان نہ بنائیں، اس کو کھلواڑ نہ بنائیں، سنجیدگی کے ساتھ اس ملک کے ساتھ وفاداری کریں اور اس کی بھلائی سوچیں، خیر خواہی سوچیں. غریبوں کی چیخیں ہیں، غریب چھوڑ مالدار لوگ، ہم زمیندار لوگ ہیں، کھاد نہیں مل رہی، سپرے نہیں مل رہے، پیٹرول نہیں مل رہا. پتہ نہیں ہے حکومت کیا کر رہی. پیسے خود لیتے ہیں، بیرونی سازش کے الزام ہم پر لگاتے ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف کا طنز. بولے اسلامک ٹچ دینے والا حلف نامے میں جھوٹ بولتا ہے. عمران خان مال کے معاملے میں بھولا نہیں، ساری عمر اس کے ہاتھ لوگوں کی جیبوں میں رہے. فورن فنڈڈ ایجنٹ، غیر ملکی ایجنٹ جس کے سپانسرز میں بھارت بھی شامل ہے، اسرائیل بھی شامل ہے، امریکہ بھی شامل ہے، آسٹریلیا بھی شامل ہے، برطانیہ بھی شامل ہے. ہندوستان کی کمی تھی، ہندوستان کے بھی شہری شامل ہیں اس میں. الزام ہم پہ لگاتا ہے، پیسے ایپ پھڑتا ہے تو الزام ساڑھے تے لگتا ہے. اس کی امپلیکیشنز آنے والے دنوں میں سب کے سامنے آ جائیں. یہ بار بار جو اسلامک ٹچ جو دیتا ہے اس کا یہ حال ہے. اس کا یہ ہے کہ حلف نامے جھوٹے دیتا ہے. مال کے معاملے میں عمران خان بولا نہیں ہے، ساری عمر اس کے ہاتھ لوگوں کی جیبوں میں رہے ہیں. جب کیپٹن تھا ساری ٹیم اس کو میٹر کہتی تھی، جب تک اس میں پیسے نہ ڈالو یہ چلتا نہیں. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. کراچی کی خراب سڑکوں سے پریشان بائک سواروں نے جگاڑ ڈھونڈ لیا. شہر میں جہاں جہاں سڑک کنارے بڑے بڑے سیویج کے پائپ پڑے ہیں، بائک سوار ان میں سے گزر کر جانے لگے. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. ویلکم بیک. بلوچستان میں 24 گھنٹے کے دوران سیلاب نے مزید 13 زندگیاں نکل لیں. پی ٹی ایم کی رپورٹ کے مطابق اموات کی تعداد 149 تک پہنچ گئی. سیلابی ریلے کوئٹہ کے نواحی علاقے میں تباہی مچا دی. سیلاب متاثرین حکومتی امداد کے منتظر ہیں. بلوچستان میں سیلابی پانی تو اتر گیا لیکن تباہی کی داستان چھوڑ گیا. یہ مناظر ہے کوئٹہ کے نواحی علاقے قلعہ الماس کے، جہاں سیلابی ریلا سب کچھ بہا لے گیا. پانی آ گیا، ہر چیز میں بیڑے بکری سب لے گیا. نہ کھانے کا چیز ہے نہ پینے کا چیز ہے، کچھ بھی نہیں ہمارے پاس. بے بس و بے کس متاثرین کے پاس کچھ نہ بچا، کوئی مدد کو نہ آیا. کھلے آسمان تلے گرمی میں بیٹھا ہوا ہے، اللہ کی سوا اور میرے پاس کچھ بھی نہیں، نہ میں کچھ ملی ہے. متاثرین کہتے ہیں اپنے ہی وطن میں یہ حال، آخر جائیں تو جائیں کہاں. گورنمنٹ کا ابھی تک پتہ نہیں ہے. 400 گھر جو ہے نا در بدر ہے، جاوے کدھر؟ زمین پہ جاوے، آسمان پہ جاوے، کوئی بات سننے والا نہیں ہے. پی ڈی ایم کا کہنا ہے سیلاب سے 24 گھنٹے میں مزید 13 اموات ہوئی ہیں، جس سے مجموعی تعداد 149 ہو گئی ہے. 74 افراد زخمی بھی ہوئے.
منحرف رکن نور عالم خان شہباز حکومت پر برس پڑے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے اجلاس کی سربراہی کرتے ہوئے وزیر خزانہ کو ٹافی والا قرار دے دیا. کہتے ہیں یہ لوگ ملک چلانا نہیں جانتے. ڈیزل سستا کرتے تو ہر چیز سستی ہو جاتی. جہاں ہاتھ ڈال رہا ہوں گند ہے. تمباکو کی صنعت میں بھی بہت ہیر پھیر ہے. کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ ملک کیسے چلتا ہے. ڈیزل سے ٹرکس چلتے ہیں, ڈیزل سے آپ کے بسز چلتے ہیں, ڈیزل سے آپ کے زمیندار کے پیٹر انجن چلتے ہیں, آپ کے ٹریکٹرز چلتے ہیں, آپ کے ٹرالیاں. جو غریب بندہ جو سب سے زیادہ لوگ وہ افیکٹ ہوتے ہیں وہ ڈیزل سے ہوتے ہیں. ڈیزل سے جب کم کرو گے تو دیکھیں آپ کا آٹا, چینی, گھی سب ریٹ کم ہوگا کیونکہ ٹرانسپورٹیشن چارجز کم ہوتے ہیں. میں نے جب یہ کہا ٹافی بھیجنا ضروری بات ہے, ان کا بزنس بھی ٹافیز کا ہے, تو میں نے ان کو کہا کہ یور بیسکلی آپ یور اونلی تھنکنگ اباؤٹ انڈسٹریلسٹ. جس انسٹیٹیوشن کو میں ہاتھ ڈال رہا ہوں, ٹوبیکو کو, اسکریپ کے, اس کو سب میں گند پڑا ہوا ہے اور سب غلط کاموں میں لگے ہوئے. پاکستانی برآمدات میں مزید کمی. جولائی 2022 میں جون کی نسبت برآمدات 20% کم ہو کر 2 ارب 32 کروڑ 40 لاکھ ڈالر رہیں, جو گزشتہ سال جولائی کے مقابلے میں بھی 1% کم ہے. جولائی میں درآمدات 38% کی کمی سے 4 ارب 91 کروڑ 30 لاکھ ڈالر رہیں. جون کے مقابلے میں تجارتی خسارہ 48% کم ہو کر 2 ارب 58 کروڑ 90 لاکھ ڈالر رہ گیا. ایپٹما کے مطابق بجلی اور گیس کی کمی کی وجہ سے جولائی میں جون کے مقابلے میں ٹیکسٹائل کے برآمدات میں 10% کی کمی ہوئی ہے. ملک بھر میں انٹرسٹی ٹرانسپورٹرز نے انکم ٹیکس, ٹوکن ٹیکس اور تیل کی قیمتوں میں ہوش شبہ اضافے کے خلاف ہڑتال کر دی. ٹرانسپورٹ بند ہونے سے عوام پریشان, ٹیکسی والوں کی چاندی ہو گئی. لاہور سے نذیر بھٹی کی رپورٹ. پاکستان پبلک ٹرانسپورٹ ایکشن کمیٹی کی کال پر ٹرانسپورٹرز نے گاڑیاں بند کر دیں. ٹرانسپورٹرز کے مطابق جس گاڑی کا پہلے 8,000 روپے ٹیکس تھا اب وہ 1 لاکھ کے قریب ہو گیا ہے. چھوٹی گاڑیوں کا جو ایک کوسٹر ہے اس کا 8,000 روپے ٹیکس ہے, 6,000 روپے ہم دیتے تھے, اس کا 1,19,000 روپے ٹیکس یہ حکومت لے رہی ہے ہم سے. تو اس طرح کس طرح گاڑیاں ٹرانسپورٹر چلائیں؟ نیازی اڈا, سٹی اڈا اور یہ جتنے بھی اڈے ہیں بڑے سارے, یہ سارے گھوم چکے ہیں, کوئی بھی ٹریول نہیں جا رہی. صبح 5 بجے یہاں پہ پہنچا ہوں تو کوئی ہمیں جو ہے نا ٹرانسپورٹ نہیں مل رہی. میں ادھر سے پھر گیا ہوں لاری اڈا پہ, وہاں پہ مجھے کوئی ٹرانسپورٹ نہیں ملی. جب بھی یہ حکومت آئی ہے نواز شریف, شہباز شریف کی, اس نے غریب عوام کو کھایا ہی ہے اور کچھ نہیں ہے اس کے علاوہ. انہوں نے اپنے بینک بھرے ہیں. ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال سے جہاں مسافر پریشان ہیں تو وہیں گاڑیوں کا عملہ بھی دہاڑی نہ لگنے کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہے. کیمرامین رانا رضوان کے ساتھ خواجہ رمضان مجید, ARY نیوز لاہور. القاعدہ کے سربراہ اور اسامہ بن لادن کے جانشین ایمن الظواہری امریکی ڈرون حملے میں مارے گئے. CIA نے کابل میں ڈرون حملے میں نشانہ بنایا. امریکی صدر جو بائیڈن نے قوم سے خطاب میں ایمن الظواہری کے مارے جانے کی تصدیق کر دی. Saturday, at my direction, the United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan that killed the emir of Al-Qaeda, Ayman al-Zawahiri. He was his number 2 man, his deputy at the time the terrorists attacked 9/11. He was deeply involved in the planning of 9/11. For decades, he was the mastermind behind attacks against Americans. Now, justice has been delivered, and this terrorist leader is no more. The United States continues to demonstrate our resolve and our capacity to defend the American people against those who seek to do us harm. No matter how long it takes, no matter where you hide, if you are a threat to our people, the United States will find you and take you out. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ARYnews.tv اور دیکھتے رہیے ARY نیوز. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں
हर लम्हा बाखबर।